अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हमारे चैनल में आपका खैर मकदम है। नवाब मीर तुरब अली खान, जिन्हें तारीख में सालार जंग अव्वल के नाम से जाना जाता है, साबका रियासत हैदराबाद में सालार जंग अव्वल ने अपनी शानदार इंतजामी सलाहियतों के जरिए दिवालिया होने वाली रियासत हैदराबाद को जदीद, तरक्की पसंद, खुद मुख्तार में तब्दील करने में कलीदी रोल अदा किया है। ये सालार जंग अव्वल ही थे जिन्होंने रियासत हैदराबाद की तकदीर बदल दी। इन्होंने अदलिया, रेवेन्यू डिपार्टमेंट, पुलिस डिपार्टमेंट, पब्लिक वर्क डिपार्टमेंट, रेलवे लाइन यानी निजाम स्टेट रेलवे डिपार्टमेंट, महकमा डाक यानी पोस्टल डिपार्टमेंट, जिला बंदी यानी रियासत हैदराबाद को 16 इदला में तकसीम करना, लैंड सर्वे डिपार्टमेंट और लैंड सेटलमेंट डिपार्टमेंट, एजुकेशनल डिपार्टमेंट, हेल्थ डिपार्टमेंट, सेंट्रल मिंट फैक्ट्री और गैर कानूनी टैक्सों का खात्मा, साथ ही साथ रियासत हैदराबाद में नए इंतजामी अमूर और दीगर कामों को उन्होंने रियासत हैदराबाद में पहली दफा मुतारुफ करवाया था। इन तमाम इस्लाहात की बुनियाद पर हिस्टोरियंस का कहना है कि सालार जंग अव्वल ग्रेटेस्ट प्राइम मिनिस्टर ऑफ एनी प्रिंसली स्टेट इन ब्रिटिश इंडिया के खिताब से जाने जाते हैं। इस वीडियो में मैं आपके सामने साबका रियासत हैदराबाद के अजीम वजीर आजम की तवाने हयात यानी बायोग्राफी पेश कर रहा हूँ। मेरी गुजारिश है कि आप इस वीडियो को पूरा देखें और अपनी कीमती राय कमेंट बॉक्स में लिखें। मीर तुरब अली खान यानी सालार जंग अव्वल का खानदान का ताल्लुक मदीना मुनव्वरा के एक मुमताज और काबिल एहतराम हजरत शेख उवैस करनी रहमतुल्लाह अलैह से है। शेख उवैस करनी सानी इस खानदान के पहले फर्द थे जो हिंदुस्तान तशरीफ लाए थे। मीर तुरब अली खान जनवरी 1829 को पैदा हुए। बचपन में ही इनके वालिदैन का इंतकाल हो गया। सालार जंग अव्वल यानी मीर तुरब अली खान की तरबियत में कोई कोताही नहीं की गई। 7 साल तक इन्हें एक मौलवी साहब के पास भेजा गया, जहां पर उन्होंने फारसी और अरबी की तालीम हासिल की। उस जमाने में अंग्रेजी का रिवाज नहीं था। सालार जंग अव्वल 19 साल की उम्र में अंग्रेजी सीखने का शौक हुआ और वो रोजाना आधा घंटे तक एक अंग्रेज उस्ताद के पास जाकर अंग्रेजी सीखा करते थे। पढ़ने लिखने के अलावा सालार जंग अव्वल को सवारी का भी खास शौक था। वो घोड़सवारी के बड़े शौकीन थे। बचपन से हिसाब किताब के मामला से भी उन्हें गहरी दिलचस्पी थी। दादी की तरबियत ने इन्हें इस काम में परफेक्ट बना दिया था। इब्तिदाई तरबियत ने सालार जंग अव्वल को मालियाती काबिलियत उजागर कर दिया था, जो बाद में चलकर इनके कारनामों का तुर्रा इम्तियाज बना। 1847 में सालार जंग अव्वल को इलाका तेलंगाना के एक जिले के तालुकदारी यानी कलेक्टरेट के काम सीखने के लिए भेजा गया। 8 महीने तक वो इस काम को उम्दगी से करते रहे। इसके बाद चौथे निजाम नवाब नासिरुद्दौला ने नवाब सिराजुल मुल्क की जागीरात बहाल कर दी, तो सारा काम सालार जंग अव्वल को सौंप दिया गया। यहाँ इनको एक बड़ी हद तक खुद मुख्तारी हासिल हुई और वो निहायती होशियारी के साथ जागीरात की इस्लाह रिफॉर्म्स की तरफ कदम बढ़ाया और इसके साथ साथ माल गुजारी यानी रेवेन्यू में इजाफा करने की कोशिश की। उस जमाने में इन्हें इस काम में काफी तजुर्बा हासिल हो गया था। 1853 में रियासत हैदराबाद माली बहरान से गुजर रहा था और निजाम नवाब नासिरुद्दौला बहादुर एक मुआहदे की रूह से बरार इलाके को अंग्रेजों के हवाले कर देना पड़ा था। उसके 2 महीने बाद यानी अप्रैल 1853 को रियासत हैदराबाद के वजीर आजम नवाब सिराजुल मुल्क का इंतकाल हो जाता है। उस वक्त रियासत हैदराबाद के निजाम नवाब नासिरुद्दौला बहादुर ने वजीर आजम के ओहदे के लिए 24 साल नौजवान नवाब मीर तुरब अली खान सालार जंग अव्वल का इंतखाब किया था। इस वाक़े को खुद सालार जंग अव्वल ने अपने एक खत में तफसील से बयान किया है, जिसका खुलासा ये है। बगैर मेरे या मेरे दादी साहिबा की दरखास्त के हुजूर निजाम नवाब नासिरुद्दौला बहादुर ने दरबारे आम में विजारत आसमा अता फरमाया। मजीद वो ये कहते हैं कि वो चाहते थे कि चचा नवाब सिराजुल मुल्क मरहूम की जागीरात की देखभाल करे। उस वक्त रियासत हैदराबाद में ऐसे काहिल और खुदगर्ज लोग जमा हो गए थे जो रियासत हैदराबाद की तरक्की का जरा बराबर भी एहसास नहीं था। हर हैसियत से वो रियासत हैदराबाद की हालत को खराब कर रहे थे। ये सालार जंग अव्वल की आजमाइश का वक्त था और उन्होंने फौरन इस्लाहात की तरफ कदम बढ़ाना शुरू कर दिया। रियासत हैदराबाद माली बहरान का शिकार तो था ही, खजाना खाली हो गया था, इंतजामी सूरत हाल भी खराब था। इसके बावजूद सालार जंग अव्वल ने हर शोबे में इस्लाहात का आगाज कर दिया था।
मालगुजारी रेवेन्यू की हालत सबसे ज्यादा काबिले रहम थी। इतनी बड़ी रियासत में फौजी अखराजात जाने के बाद सिर्फ 18 लाख की बजट हुआ करती थी। इसकी दो वजूहात थी, एक तो मालगुजारी की वसूली गुत्तों यानी कॉन्ट्रैक्ट पर होती थी और दूसरी अक्सर इलाके अरबों के पास रहन यानी मॉर्गेज थे और इन्हें इख्तियार दिया गया था कि वो खुद मालगुजारी वसूल कर ले। इसलिए मालगुजारी न किसी कायदा या कानून के तहत वसूल की जाती थी और न इसका कोई बाकायदा हिसाब किताब हुआ करता था। इसलिए सालारजंग अव्वल ने सबसे पहले अपनी तवज्जो मालगुजारी की इस्लाहात की तरफ मबजूल की। अरबों के मामलात के लिए उन्होंने एक अदालत कायम किया था। शरीर नफ्स अरबों को सजा दी गई, बास को कैद कर लिया गया और बास को शहर बदर कर दिया गया यानी डिपोर्टेशन। हिसाब किताब के बाद खर्च को अदा किया गया और 1854 में कमोवेश सब रहन शुदा इलाके वापस ले लिए गए और आमदनी बढ़कर 40 लाख रुपए हो गई। पुराने जमाने में तालुकदारों को इस्तीफा की फरमाइश डिजायर टू रिटायर दिया जाता था। सालारजंग अव्वल ने इनकी जगह दियानतदार और समझदार लोगों को अपॉइंट किया था। रकम की वसूलात के लिए कोई बाकायदा खजाना न था, इसलिए 1856 में सालारजंग अव्वल ने हैदराबाद में एक खजाना खोला जहां मालगुजारी की सारी रकम जमा हुआ करती थी। इंतजामी अमूर एडमिनिस्ट्रेटिव अफेयर्स में सहूलत पहुंचाने के लिए सालारजंग अव्वल ने रियासत हैदराबाद को 4 हिस्सों में तकसीम किया और खुद भी एक जिले का इंतजाम अपने हाथ में ले लिया ताकि दूसरों के लिए नमूना पेश कर सके। उस जमाने में हिंदुओं और मुसलमानों में बर्दा फरोश आम हो चुका था यानी स्लेवरी। 1856 में सालारजंग अव्वल ने इसे कानूनी जुर्म करार दिया। इदला में दिन दहाड़े लूटमार और कारतगिरी हुआ करती थी और बाज़ वक्त तो मुस्लाह डाकू यानी हथियार के साथ गांव के गांव लूट लिया करते थे। सालारजंग अव्वल ने इन बदमाशों को काउंटर करने के लिए फौज से मदद ली और बहुत से टोलियों और इनके सरगनाओं यानी लीडर्स को गिरफ्तार करके सजाएं दी गई। इस काम में ज्यादातर रोहिल्ला पेश थे, इसलिए इनके मुकदमात के तस्वीर के लिए एक अलहदा अदालत कायम किया गया जिससे इस जुल्म सितम में काफी कमी आई। उस जमाने में गांव में इंतजामी अमूर का ताल्लुक सिर्फ पटेल से था, लेकिन हालात के एतबार से ये बहुत नाकाफी समझा गया। इसलिए सालारजंग अव्वल ने 1865 में बाकायदा तौर पर एक महकमा पुलिस कायम किया था, यानी पुलिस डिपार्टमेंट को सबसे पहले सालारजंग अव्वल ने रियासत हैदराबाद में कायम किया था। इसका एक सदर नाजिम बनाया यानी सर्किल इंस्पेक्टर। इसके तहत मोहतमाम और होम गार्ड को मुकर्रर किया गया। शहर के लिए एक कोतवाल मुकर्रर किया गया यानी सिटी पुलिस कमिश्नर। फिर पुलिस के कानून पर नजरसानी हुई यानी लॉ अमेंडमेंट और जरूरी तरमीमात के साथ इसे नाफिज किया गया। 1862 से लेकर 1866 तक रियासत हैदराबाद में जबरदस्त कहर पड़ा। इस मौके पर सालारजंग अव्वल की गहरी दिलचस्पी ना लेते तो बहुत से गरीब तबाह और बर्बाद हो जाते। सालारजंग अव्वल ने इस आसमानी बला को टालने के लिए सरकारी तौर पर गुरबा और दीगर हजरात का इंतजाम किया और आमदनी में इजाफा किया। 1867 में जिला बंदी जारी किया गया और रियासत हैदराबाद को 16 जिलों में तकसीम किया गया, जिसे आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। ये सालारजंग अव्वल ही थे जिन्होंने रियासत हैदराबाद बिलखुसूस तेलंगाना रियासत में जो जिला बंदी किया था वो हाल ही तक यानी 2016 तक वो जारी रहा। यानी जो जिला बंदी को सालारजंग अव्वल ने अपने दौरे हुकूमत में किया था, उस जिला बंदी को 2016 में रियासत तेलंगाना के वजीर आला जनाब केसीआर ने उसे तरमीम किया है, जो आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। सेमिनार में रकबा और मालिकाना हक को महफूज किया गया। पामाइश मेजरमेंट और रकबे की अकाई गुंटा करार पाया। रिवायती मेजरमेंट की जगह विलायती एकड़ ने ले ली, जो 4840 मुरब्बा गज पर मुश्तमिल है और आज भी ये सिस्टम जारी है। अदालत, तामीरात, तबावत यानी हेल्थ सेक्टर और तालीमात के शोबों यानी डिपार्टमेंट की जदीद तंजीम की गई यानी डेवलपमेंट और रिफॉर्मेशन। तेलंगाना के इलाकों में ये हुआ करता था कि लगान के मुआवजे में कल्ला देना पड़ता था, इसलिए काश्तकार किसान फसल अच्छी पैदा करने में कोताही किया करते थे। सालारजंग अव्वल ने इस कानून को खत्म कर दिया। सालारजंग अव्वल से पहले ममलकत मयूरसा हैदराबाद में बाकायदा अदालत कायम न थी। इन्होंने हैदराबाद में एक अदालत कायम की, इसका एक मीर मजलिस बनाया। चीफ जस्टिस 4 अरकान मुकर्रर किए गए मेंबर्स और इन्हें दीवानी और फौजदारी के इख्तियारात दिए गए यानी सिविल कोड और क्रिमिनल कोड। 1875 में मुंबई प्रोविंस के उसूलों पर बंदोबस्त का दफ्तर कायम किया गया।
یعنی لینڈ سروے ڈپارٹمنٹ سالہ اول تعلیمی معاملات میں شروع سے ہی دلچسپی لینے لگے تھے اور ریاست حیدرآباد میں دیگر ہندوستانی علاقوں کی طرح تعلیم دیا جاتا تھا۔ 1855 میں سالہ اول نے اورینٹل کالج قائم کیا جہاں انگریزی بطور اختیار زبان پڑھائی جاتی تھی۔ چند سال بعد ہر تعلقہ میں بڑے اسکولز کھولے گئے اور ضلع ہیڈ کوارٹرز میں ایک بڑا اسکول کھولا گیا۔ اس کے علاوہ سول انجینئرنگ کالج اور میڈیکل اسکول بھی کھولا گیا۔ تھوڑی سی عرصے میں ریاست حیدرآباد کے تعلیمی اخراجات 1.5 لاکھ کے قریب ہو گیا تھا۔ 1880 میں چادرگھاٹ کالج کو معیار تک پہنچا دیا گیا تھا اور اس کا تعلق جامعہ مدراس سے کیا گیا، یعنی افیلیشن ٹو مدراس یونیورسٹی۔ ریاست حیدرآباد کے امراء کے بچوں کی تعلیم اور انہیں انگریزی زبان سے واقف کرانے کے لیے مدرسہ عالیہ کا افتتاح شہر حیدرآباد میں کیا گیا۔ اساتذہ کی ٹریننگ یعنی ٹیچرز کی ٹریننگ کے لیے نارمل اسکول کھولا گیا اور اطلاق کے اسکولوں کے انسپیکشن کے لیے 5 ممبرز کی ٹیم کو مقرر کیا گیا۔ محکمہ تعمیرات کنسٹرکشن ڈپارٹمنٹ میں بھی بہت کچھ تنظیم عمل میں آئی۔ کئی تالاب درست کیے گئے، سڑکیں بنائی گئی اور اضلاع کے مابین ذرائع آمد و رفت مہیا کیا گیا، یعنی ٹرانسپورٹیشن۔ سرکاری طور پر دفتر کے لیے عمارتیں بنائی گئی۔ ریلوے لائن کا آغاز سالہ اول کے دور حکومت میں ہی شروع ہو گیا تھا۔ 1874 میں شہر حیدرآباد سے وادی تک پہلی ریلوے لائن پائے تکمیل تک پہنچی تھی، جس کے بعد ریاست حیدرآباد، بامبے اور مدراس کے درمیان کا راستہ کھل گیا تھا۔ 1862 میں شہر اور اضلاع کے درمیان باقاعدہ ٹپا رسانی کا کام شروع ہو گیا تھا، یعنی پوسٹل سروس۔ اس وقت ریاست حیدرآباد میں کئی دارالضرب تھے، یعنی منٹ فیکٹری اور سکہ سازی میں بڑا گبن ہوا کرتا تھا۔ سالہ اول نے سب سے پہلے سکے ضبط کر لیے اور ایک سرکاری دارالضرب یعنی منٹ فیکٹری کھول کر اسے علیحدہ سکے جاری کیے گئے۔ آبکاری ایکسائز ڈپارٹمنٹ کی آمدنی میں بھی کافی اضافہ ہو گیا اور کروڑ گیری کسٹم ڈپارٹمنٹ کی آمدنی تو 40 لاکھ تک پہنچ گئی تھی۔ حیدرآباد، اورنگ آباد، رائچور اور گلبرگہ میں لوکل فنڈز کے دفتر کھولے گئے، جن کا کام سرکاری اور غیر سرکاری اراکین ممبرز کے سپرد کر دیا گیا۔ جس وقت سالہ اول برسر اقتدار آئے، فوج کے اخراجات 80 لاکھ کی تھی، لیکن ان کے انتقال کے وقت صرف 20 لاکھ رہ گئی تھی۔ 1882 میں سالہ اول نے ریاست حیدرآباد کے نظم و نسق یعنی ایڈمنسٹریشن کا ایک آخری اور زبردست اسکیم بنایا تھا۔ یہ اسکیم اتنا اثر انداز تھا کہ حکومت ہند نے اسکیم کا مطالعہ کیا اور سالہ اول کی فراست کی داد دی۔ سالہ اول نے ریاست حیدرآباد کی تنظیم جدید میں اتنا درخشاں کام کیا ہے کہ انہیں حیدرآباد کا معمار کہا جا سکتا، یعنی آرکیٹیکٹ۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ بہت تیز فہم، مستعد، مخلص اور دیانتدار انسان تھے۔ انہیں کام سے تھکان کے بجائے مسرت حاصل ہوا کرتی تھی، اس لیے وہ دن رات کام میں مصروف رہا کرتے تھے۔ ایک انگریز فوجی افسر نے ان کے روزمرہ کام کی تفصیل بڑی عمدگی سے لکھا ہے۔ اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ سالہ اول نے اتنے سارے کام اتنی تھوڑے عرصے میں کس طرح انجام دیا تھا۔ 1866 میں ملکہ وکٹوریہ کی طرف سے سالہ اول کو ان کی اعلیٰ خدمات کے سلے میں سر کا خطاب دیا گیا۔ 1871 میں سالہ اول کو ان کے کارناموں کے سلے میں برٹش حکومت کی طرف سے GCSI کا خطاب دیا گیا اور 1 جنوری 1877 کو دلی میں امپیریل اسمبلی کے موقع پر شخصی اعزاز کے طور پر 21 توپوں کی سلامی انہیں دی گئی۔ 1882 میں سالہ اول شملہ گئے تھے تاکہ ایڈمنسٹریشن کے سلسلے میں کچھ تبادلہ خیال برٹش حکومت سے کیا جائے۔ آئندہ سال نظام میر محبوب علی خان آصف سادس کو یورپ لے جانے کا منصوبہ تھا۔ سالہ اول کا قیام وہاں صرف 8 روز رہا، لیکن اتنی مختصر مدت میں انہوں نے حکومت ہند کے اکابر کے دلوں میں اپنے لیے ایک خاص جگہ پیدا کر لی تھی۔ 1857 جنگ آزادی کی لڑائی میں سالہ اول نے انگریزوں کا ساتھ دیا تھا، جس کے بعد کچھ لوگوں نے انہیں بدنام کرنا شروع کر دیا تھا اور عوام کو ان کے خلاف اتنا اکسایا کہ ایک دن جب وہ دربار سے نکل کر برٹش ریزیڈنٹ کے ساتھ واپس ہو رہے تھے، ایک روہیلا نے ان پر گولی چلا دی اور وہ اس حملے میں بچ گئے۔ یہ بات تو ظاہر ہے کہ وہ ریاست حیدرآباد میں اصلاحات کرنا چاہتے تھے۔ جب انہوں نے قدیم رسم و رواج اور بد نظامیوں کو دور کرنا شروع کر دیا تو کچھ لوگ جو عرصے سے ریاست حیدرآباد کا خون چوس رہے تھے، اپنے ذاتی اغراض کے ماتحت سالہ اول کے خلاف ہو گئے اور انہیں ہٹانے کی فکر کرنے لگے۔ اس کے لیے ایک چال چلی گئی۔ نظام نواب افضل الدولہ بہادر کو یہ کہا گیا کہ برٹش ریزیڈنٹ سالہ اول سے ناراض ہے اور سالہ اول کو ان کے خدمات سے علیحدہ
کر دینا چاہیے، جس پر نظام نے برٹش ریزیڈنٹ سے فرمایا کہ اگر تمہاری یہی مرضی ہے تو مجھے اختلافات نہیں ہے۔ برٹش ریزیڈنٹ سمجھدار آدمی تھا، فوراً سمجھ گیا کہ یہ سارا کارستانی سالارجنگ اول کے دشمنوں کی ہے۔ برٹش ریزیڈنٹ فوراً نظام افضل الدولہ کی خدمت میں حاضر ہو کر حقیقی باتوں کا انکشاف کر دیا۔ بات یہ تھی کہ خود نظام نواب افضل الدولہ سالارجنگ اول کو بہت چاہتے تھے، لیکن بعض لوگ یعنی مخالفین مسلسل غلط بیانی سے نظام کو متاثر کر رہے تھے۔ جب نظام کو حقیقی باتوں کا علم ہو گیا تو نظام نے عید کے موقع پر سالارجنگ اول کو بیش قیمت جواہرات سے سرفراز فرمایا۔ 1862 میں عید کے دربار سے جب سالارجنگ اول لوٹ رہے تھے تو ان پر 2 گولیاں چلائی گئی۔ ایک گولی سالارجنگ اول کے کپڑوں کو چھو کر نکل گئی اور دوسری ان کے مصاحب کو زخمی کر دیا۔ اس حادثے سے وہ بال بچ گئے۔ بہرحال کئی سالوں تک سالارجنگ اول کے خلاف مخالفتوں اور سازشوں کا بازار گرم تھا، لیکن اس سے سالارجنگ اول کے مستقل ارادوں اور اصلاحی خیالات میں ذرا برابر بھی فرق نہ آیا اور وہ ایک مینار کی طرح مخالفین کے سامنے کھڑے رہے۔ 1835 میں پرنس آف ویلز ہندوستان تشریف لائے تھے۔ ان کے ساتھ ڈیوک آف اسکاٹ لینڈ بھی تھے۔ یہ لوگ ریاست حیدرآباد میں سالارجنگ اول کے مہمان بن کر حیدرآباد آئے تھے۔ اپنے قیام کے زمانے میں وہ سالارجنگ اول کی فراست اور شخصی برتاؤ سے بہت متاثر ہوئے اور سالارجنگ اول کو انگلینڈ آنے کی دعوت دی۔ سالارجنگ اول نے ان کی دعوت قبول کر لی اور دوسرے ہی سال یورپ کا سفر کیا۔ 1883 میں نواب سالارجنگ اول حضور نظام نواب میر محبوب علی خان آصف جاہ سادس کے ساتھ رائچور، گلبرگہ اور اورنگ آباد شہر کا دورہ کیا تھا۔ واپسی پر یورپ جانے کی تیاریاں ہونے لگی تھی، لیکن بدقسمتی سے 8 فروری 1883 کو وہ انتقال کر گئے۔ اس سانحہ عظیم پر سارے ہندوستان کے علاقوں سے تعزیتی خطوط اور تار یعنی ٹیلی گرام آنے لگے اور اخباروں کے مضامین یعنی آرٹیکلز لکھ کر صفحے کے صفحے سیاہ کر ڈالے یعنی بلیک۔ سالارجنگ اول حیدرآباد کے سچے محبت وطن تھے۔ انہوں نے حیدرآباد کو ایک ایسی زندگی بخشی تھی جس کا مستقبل شاندار ہو گیا اور وہ پروان چڑھنے لگا۔ حیدرآباد کے وزراء کی تاریخ میں ان کا نام ایک نامایہ حیثیت رکھتا ہے اور ان کے کارنامے ان کی اعلیٰ کارکردگی اور فراست کی ضامن ہے۔ سالارجنگ اول کو شہر حیدرآباد کے دیرہ المومن میں تدفین کیا گیا۔ سالارجنگ اول سابقہ ریاست حیدرآباد کے واحد وزیر اعظم تھے جو تینوں نظام یعنی چوتھے نظام، پانچویں نظام اور چھٹے نظام کے ماتحت انہوں نے کام کیا تھا۔ سالارجنگ اول اپنے 30 سال کے دور حکومت میں ریاست حیدرآباد کو ہندوستان کے باوقار اور خود مختار سلطنت بنا دیا تھا اور ترقی کے ایسے بیج بوئے تھے جس کے درخت کے پھل اب بھی جاری ہے۔ اس محبت وطن کی سوانح حیات صحیح معنوں میں انفرادی جدوجہد، سنجیدہ کارناموں اور بے لوث وفاداری کی زندہ تاریخ ہے۔ اس ویڈیو میں جو بھی معلومات میں نے آپ کے سامنے پیش کیا ہے اس کا حوالہ ہے یہ کتاب جو آپ اسکرین پر دیکھ رہے ہیں۔ اس کتاب کا نام ہے سالارجنگ اعظم۔ اس کتاب کو شائع کیا ہے ادارہ ادبیات اردو نے۔ اس کے ساتھ ہی اس ویڈیو کا اختتام ہوتا ہے۔ اللہ حافظ۔